बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। 2023 का आखिरी सूरज गुरूब हो चुका है और चंद ही घंटों में कैलेंडर पर तारीख तब्दील हो जाएगी। 2024 का आगाज़ हो जाएगा। 2023 का सूरज जब तुलू हुआ था तो पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम अपने उरूज पर था। बदकिस्मती से पूरा साल उसी सियासी अदम इस्तेहकाम की नज़र हुआ, उसी सियासी लड़ाई की नज़र रहा। पाकिस्तान में मईशत बदहाली का शिकार रही और बहुत सारे दावों और वादों के बावजूद, कोशिशों के बावजूद मईशत वापस अपनी पटड़ी पर नहीं आ सकी। वही हाल हमारे यहाँ सियासी इस्तेहकाम का रहा, वही हाल हमारे यहाँ तमाम इदारों की ज़बूं हाली का रहा। बहुत सारे दावे किए जाते रहे। एक हुकूमत जो 16 महीने की थी, उसने जो कोशिशें की वो भी बराबर साबित नहीं हुई, और फिर एक निगरान हुकूमत जो अपने मैंडेट से कुछ ज़्यादा वक्त गुजार रही है, और आज भी पाकिस्तान में एक निगरान हुकूमत मौजूद है। उसने भी जो इनिशिएटिव्स लेने का वादा किया था, इरादा किया था, वो इरादे भी पूरे नहीं हुए। इस साल का आगाज़ हुआ तो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियों की तहलील से एक सियासी झगड़ा शुरू हुआ, और फिर बैक एंड फोर्थ हमने देखा कि उसमें हमारी कोर्ट्स भी उसमें हिस्सा लेती रहीं, उस तनाज़े को बढ़ाने की कोशिशें होती रहीं, वो सॉल्व नहीं हुआ। और खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में आज भी निगरान हुकूमतें हैं, और शायद ये तवील तरीन निगरान हुकूमतें हैं जो हमने देखी। इसके अलावा फिर हमने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं इमरान खान साहब, वो बहुत लाडले से बहुत मुतनाज़े हो गए। उनकी तकारीर दिखाने पर पाबंदी लग गई और टीवी से उनका नाम लेने की भी एक अनअनाउंस्ड पाबंदी शुरू हो गई। ज़मान पार्क भी लड़ाई और झगड़े का महवर बना रहा, और बार बार इमरान खान साहब की गिरफ्तारी, और वो हमारी रेड लाइन है, वो ट्रेंड होता रहा। लोगों को कहा जाता था पहुँचे, लोग वहाँ पहुँचते थे, गिरफ्तारी होती नहीं थी। बहरहाल ये तमाशा भी पूरे साल ही जारी रहा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमरता बंदयाल समेत सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस के खिलाफ रेफरेंसेस भी इसी साल में जो दायर किए गए, और हमारी सुप्रीम कोर्ट शदीद तनाज़ात का शिकार हुई। सिर्फ तनाज़ात का शिकार अंदरूनी तौर पर नहीं हुई, बल्कि बहुत मुतनाज़े कोर्ट के तौर पर ये साल पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के की तारीख़ में याद रखा जाएगा। फिर 9 मई हुआ। 9 मई एक ऐसा सानिया जो अनप्रेसिडेंटेड है। इससे पहले पाकिस्तान ने ऐसा कोई वाक़या रूनुमा होते हुए नहीं देखा। फ़ौजी तनसीबात को निशाना बनाया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने जलाओ घेराव किया। मुश्तिल होकर उन्होंने फ़ौजी तनसीबात पर हल्ला बोल दिया, और ज़ाहिर है दुश्मन ने उस पर बड़े शादियाने बजाए। और आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 9 मई के बाद की सूरत हाल से निमटने के लिए कोशिश कर रही है, लेकिन उनकी कोशिशों में शायद वो तौबा वाला जो एलिमेंट है वो बहुत कम है। इस वजह से अभी तक उनको माफ़ी नहीं मिली। इमरान खान साहब जो हैं वो तोशाखाना केस में नाअहल भी हुए, उनको सज़ा भी हुई, और बाद में फिर इसी साल उनकी सज़ा मुअत्तल भी कर दी गई। इसी बीच में PDM की हुकूमत का ख़ात्मा हुआ, असम्बलियाँ तहलील कर दी गईं, और शहबाज हुकूमत के इख्तिताम के बाद निगरान हुकूमत का क़याम हुआ। निगरान हुकूमत को लोग PDM प्लस कहते रहे। बहरहाल वो PDM प्लस की हुकूमत आज भी अपनी जो जद्दोजहद है जमहूरियत के लिए, उनके बकौल उसको जारी रखे हुए है। और नवाज शरीफ साहब 4 साल खुद साख्ता जिला वतनी ख़त्म करके इसी साल वापस आए, और लोगों का ख्याल है कि जो उनकी वापसी थी वो एक चौथी बार वज़ीर आज़म के उम्मीदवार की वापसी थी। इंतखाबात का ऐलान हो चुका है जनाब। 8 फरवरी की तारीख़ है जब मैं आपसे बात कर रही हूँ। आज के दिन नामजदगियाँ, पेपर्स, ये सारा का सारा जो प्रोसेस है ये पूरा हो रहा है। और इसमें जो सबसे मुश्किल चीज़ है वो ये है कि तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लोगों के जो नॉमिनेशन पेपर्स हैं वो रिजेक्ट हो रहे हैं दर्जनों के हिसाब से। यानी कि वो कहते हैं ना कि 1 दर्जन पेपर्स, 1 दर्जन, 2-2 दर्जन पेपर्स जो है वो रिजेक्ट हो रहे हैं। उसकी एक लड़ाई चल रही है। सो ये हमारे साल का अहवाल था हमारी कौमी ज़िंदगी में। जो हमारी आलमी ज़िंदगी थी उसमें हमने गाज़ा में अनप्रेसिडेंटेड वाक़यात रूनुमा होते हुए देखे। निहत्ते बच्चों को, औरतों को, मर्दों को जिस तरीके से निशाना बनाया गया, हॉस्पिटल्स पे जैसे बम गिराए गए, शायद ही इसकी मिसाल भी दुनिया की तारीख़ में कहीं मिलती होगी। और फिर जो हमारी उम्मत मुसलमा है वो सिर्फ बयानात की हद तक उसकी मज़म्मत करती दिखाई देती है। आज भी वो जंग जारी है। गाज़ा पे बमबारी उसी तरह से जारी है, और गाज़ा के निहत्ते लोग 2024 में जब दाखिल हो रहे हैं तो वो उसी दुख में, उसी कर्ब में, उसी अजियत में मुब्तला हैं जिसमें वो काफ़ी अरसे से मुब्तला हैं। ये साल हमारी कौमी ज़िंदगी में बहुत पेचीदा रहा, बहुत सारी उलझनों का बायस रहा। हमारी ज़ाती ज़िंदगियों में ज़ाहिरी बात है जब बरस बदलते हैं तो हम एक दफ़ा अहाता करते हैं कि हमने क्या खोया क्या पाया। तो आज के प्रोग्राम में कुछ जिक्र करेंगे कि हमने अपनी कौमी ज़िंदगी में क्या खोया क्या पाया। हमारे वही तजुर्बात हम बार बार करते हैं, उससे नताइज हम मुख्तलिफ हासिल करना चाहते हैं। पाकिस्तान एक बार पहले इलेक्शंस के तनाज़े के ऊपर 2 हिस्सों में बँट चुका है। आज भी जो इलेक्शंस होने जा रहे हैं
उन इलेक्शंस के ऊपर अभी से बहुत सारे सवालात हैं, उनकी क्रेडिबिलिटी को लोग अभी से कह रहे हैं हम नहीं मानेंगे, अभी से लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने के गिले अपनी जगह पर मौजूद हैं और मईशत का बुरा हाल भी अपनी जगह पर मौजूद है, लेकिन फिर भी कहते हैं उम्मीद पे दुनिया कायम है। तो क्या 2024 का सूरज कल जब तुलू होगा तो पाकिस्तान के लोगों के पास कोई उम्मीद है? ये उम्मीद आज हम ढूंढने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनसे आपका तारुफ करवा देते जी। हमें ज्वाइन करनी पाकिस्तान की मायनाज़ एंकर हैं किरण नाज साहिबा हमारे साथ मौजूद है, समा पे अपना प्रोग्राम करती हैं। रिनाउंड जर्नलिस्ट एनालिस्ट जैगम खान साहब हमारे साथ मौजूद है और थोड़ी देर में हमें ज्वाइन करेंगे हसन अयूब खान, बड़े ज़बरदस्त किस्म के रिपोर्टर जर्नलिस्ट और एंकर पर्सन है। तीनों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो किरण, आपके लिए साल कैसा रहा 2023? अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी इन योर शो तंजीला। 2023 समझ नहीं आता इसके लिए क्या कहा जाए, क्या वर्ड्स इस्तेमाल किए जाएं, क्योंकि बहैसियत जर्नलिस्ट हम चाहते तो ये कि हम और हमसे एक्सपेक्ट भी यही किया जाता है कि हम कोई पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम कर रहे हों, हम पाकिस्तान के मुस्बत पहलुओं को दिखा रहे हों, लेकिन अफसोस का मकाम ये है कि हम दिखा भी नहीं पाते और हमारी जो ऑडियंस है वो देखना भी नहीं चाहती। अच्छी ब्रेकिंग न्यूज़ दी, अच्छी ब्रेकिंग न्यूज़ को दी हमने। आई थिंक याद नहीं आ रही है कि कोई शायद कोई अच्छी ब्रेकिंग न्यूज़ हो। हाँ, मुझे बहुत सारी ब्रेकिंग न्यूज़ ऐसी याद आ रही हैं जो तकलीफ देती। 1973 के बाद पहली दफ़ा पाकिस्तान के लिए ये साल भारी तरीन साल था महंगाई के एतबार से। 330 तक डॉलर गया और ये सिनेरियो आगे मज़ीद खिंचता हुआ दिखाई दे रहा है। IMF का जो मुआहदा हुआ वो मुश्किल तरीन मुआहदा हमारे लिए साबित हुआ, जो आखिरी वक्तों में जाके फाइनलाइज किसी तरह से हुआ। अफ़गान रेफ्यूजीज़ वाला जो मामला हुआ, इलीगल वाला, अब जो कि ये जो हमारी निगरां हुकूमत है उनके क़याम के बाद ये अमल में आया। इस तरह के बहुत सारे वाक़यात। और जो आपने एक अपने आप इंट्रो के आखिर में आप बात कर रही थी गाज़ा के हवाले से, तो मैं चाह रही थी कि अपनी बात का आगाज़ वहीं से करूँ। जब हम एक वो सुन्नत तरीक़ा भी है ना, और अल्लाह ताला भी यही फरमाता है कि ज़बान से, हाथ से, और अगर नहीं कुछ कर सकते तो फिर दिल से ही बुरा जान लें। तो एटलीस्ट हमारी तरफ से कोई इनिशिएटिव तो हो रहा है कि हम न्यू ईयर सेलिब्रेशन नहीं कर रहे हैं। हमारे निगरां वज़ीर आज़म ने ये फरमान जारी किया, ये उन्होंने कहा कि न्यू ईयर सेलिब्रेशन नहीं करेंगे, एंड थैंक्स गॉड कि हम कुछ कर रहे हैं। अलामती तौर पर ही हम कुछ कर रहे हैं, लेकिन एटलीस्ट हम कुछ कर रहे हैं। और नाउम्मीदी कुफ्र है, तो अल्लाह करे कि कल जब नया सूरज तुलू हो तो हमारे सामने कुछ अच्छे हालात का इंदिया हो, जो कि मुझे लगता नहीं है, क्योंकि जिन इलेक्शंस के बारे में आप बात कर रही हैं उसका तो आगाज़ ही और उसकी डेट से ही जो आगाज़ हुआ है उसका, जो मुतनाज़े होते रहे हैं। आज ही मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पॉइंट ऑफ व्यू को देख रही थी और वहाँ पर सईद गनी साहब कह रहे थे कि सारी पार्टीज़ मिलकर हमें गिराने की कोशिश कर रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कह रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी पिछले कई दिनों से यही कह रही है कि उनके लिए तो इदारे भी और तमाम सियासी जमातें भी सब मिलकर उनका वोट बैंक तोड़कर वो एक दरिया के पार उतरने के बाद हम कहते हैं एक लड़ाई से निकले तो एक और लड़ाई, और हमने फिर बहुत सारी लड़ाइयाँ देखी। बिल्कुल ठीक है। ज़ैगम साहब, आपके लिए 2023 कैसा रहा ज़ाती ज़िंदगी में और फिर कौमी ज़िंदगी का? कुछ नक्शा मैंने खींचा है, कुछ समरी पेश की है, और आई होप के उस समरी में मैंने एक दो चीज़ें मैंने मिस की जानबूझ के, बाकी मैंने कोशिश की कि सारा ही बता दिया जाए कि साल भर हमने क्या कारनामे सर अंजाम दिए हैं। देखिए, ज़ाती तौर पर तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ। इन मुश्किल हालात में अल्लाह की बड़ी मेहरबानी रही। मेरे काम के लिहाज से, ज़ाती ज़िंदगी के लिहाज से कोई ऐसी तकलीफ़ नहीं आई, कोई ऐसा दुख नहीं आया। दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ, अपने काम के साथ अच्छा वक्त गुजरा। लेकिन मैं एक माशरे का भी हिस्सा हूँ, पाकिस्तान का भी हिस्सा हूँ, और उस लिहाज से मैं अपने आप को उससे अलग नहीं कर सकता। और मेरे ख़्याल में उस लिहाज से मेरी ज़िंदगी का एक इंतहाई तकलीफ़ दे तरीन, मायूस कुन तरीन साल था। ये वो साल था जब मेरे आसपास के बहुत से लोग पहली दफ़ा ये कहते पाए गए, जो अच्छी ज़िंदगियों की उम्मीद छोड़ कर आए थे बाहर से और जिनके पास ऑप्शंस मौजूद थी, और मैं भी उन लोगों में से हूँ। लेकिन हमने एक दिन के लिए भी नहीं सोचा कि पाकिस्तान के अलावा कहीं हम रह सकते हैं या हमें रहना चाहिए। ये वो साल था जब बहुत से लोगों ने ये सोचा और उन्होंने ये फ़ैसला किया कि चलें, अब हमारी तो ज़्यादा ज़िंदगी गुजर गई, अब किसी न किसी तरह बच्चों को बाहर भेजना चाहिए। तो इस साल का जो हाईलाइट था वो उम्मीद का कम होना था पाकिस्तान में। मेरे ख्याल में हम जो सबसे अहम तरीन बात जो हमें हाईलाइट करनी चाहिए वो है उम्मीद की कमी। ब्रेक के बाद वापस आते हैं न्यू रेजोल्यूशन सियासी जमातों की क्या होनी चाहिए, फिर अपने मेहमानों की न्यू रेजोल्यूशन भी हम पूछेंगे ब्रेक के बाद। जी हमारे साथ रहिए। जी प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जी 2023 आपके लिए कैसा रहा
اور 2024 میں کیا کیا آپ کے خیال میں لیگیسی کیری کرنے والا ہے پاکستان؟ جو باتیں بھی بتا رہے تھے وہ تو زیغم صاحب وہ ساری کی ساری میں تو ان سے اتفاق کرتا ہوں بنیادی طور کے اوپر. 9 مئی کا واقعہ جو اس سے پہلے کبھی پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا تھا, 9 مئی ہوا, اور 9 مئی کی پلاننگ جو ہے وہ تو اپریل سے سٹارٹ کر دی گئی تھی. اپریل میں جب جو بانی چیئرمین ہے تحریک انصاف کے عمران احمد نیازی, جب ان کی حکومت گئی, بلکہ حکومت جب ابھی نہیں گئی تھی, اب آخری ایام تھے اس کے, تو تبھی انہوں نے اس کی پلاننگ سٹارٹ کر دی تھی. کبھی وہ کہتے تھے نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے, پھر انہوں نے میر صادق, میر جعفر, مسٹر ایکس, مسٹر وائی, ڈرٹی ہیری, کیا کیا جو ہے وہ انہوں نے نام نہیں دیے. تو اچھا ہے, یعنی جن لوگوں نے ان کو بنایا, جس ادارے نے ان کو بنایا, پھر انہی کو اپنے بوئے ہوئے کو کاٹنا پڑا. تو یہ تھوڑا سا ایک لرننگ ان کے لیے بہتر ہوئی ہے, ان کو تھوڑا سا ایک سبق تو ملا ہے. لیکن بہرحال اس کے بعد جب آپ کہتے ہیں تو میں مان لیتی ہوں کہ لرننگ ہوئی ہے. نہیں, لرننگ تو اب ظاہری بات ہوئی ہے نا. پھر 9 مئی جو ہو گیا, تو 9 مئی کا تو ایسا سبق سکھا گئے وہ, کہ وہ تو میرے خیال سے کہ جب تک انشاءاللہ پاکستان قائم رہے گا, اس واقعے کو ہماری ریاست پاکستان کبھی بھول نہیں سکتی. جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ریاست پاکستان اس معاملے کو بھول جائے گی, تو مجھے تو شبہ ہے ایسا ہوگا نہیں. کیونکہ جب تک اپنی غلطی کا اعتراف نہیں کرتے وہ لوگ جنہوں نے 9 مئی کیا, اور جب تک ان لوگوں سے یہ جماعت اظہار لا تعلقی نہیں کرتی, تب تک کوئی معافی نہیں ہے. دیکھیں, جو آپ نے سی بی ایمز کرنے تھے, وہ سی بی ایم تو کوئی نہیں کیا آج تک. حسان نیازی بھی یعنی 2023 میں انہوں نے بطور اپنا امیدوار جو ہے الیکشن میں اتارنے کی خواہش کا اظہار کیا. پھر یہ بھی شکایت کی کہ جی اس کے کاغذات نامزدگی کے اوپر سائن نہیں کرائے جا رہے. جو بندہ یعنی آپ کے کور کمانڈر کی جو یونیفارم کو لہرا رہا ہے, اس کا تمسخر اڑا رہا ہے, تو آپ نے اس سے سیکھا تو نہیں, نہ ہی آپ نے اس سے اظہار لا تعلقی کیا, آپ تو اس کو اون کر رہے ہیں. ایک چیز تو یہ ہوگی. دوسرا یہ ہے کہ 2023 میں جو شفٹ آیا ہے, 2023 میں جب آپ کی عدلیہ جو سپیریئر جوڈیشری ہے, اس میں جب چیف جسٹس عمر تا بندیال کا گڈ ٹو سی یو والا جو ایرا تھا, اس کا اختتام ہوا, اور آئین اور قانون کی بالادستی والا جو ہے وہ دور کا آغاز ہوا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بطور جو ہے چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ اپنے عہدے کی ذمہ داریاں سنبھالی ہیں. تو اس کے بعد کافی حد تک مجھے اپنی عدلیہ سے ملک کے اندر انصاف کی فراہمی کے حوالے سے امیدیں لگ چکی ہیں. کیونکہ ابھی بھی بہت سے لوگ ایسے جو کہ پرانے ایام کے عادی ہو چکے ہیں, پرانی جو ان کی جو کام کرنے کا طریقہ تھا اسی کے اوپر وہ کام جاری رکھے ہوئے ہیں. لیکن پھر بھی خاصی حد تک بہتری ہوئی ہے. پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ایکٹ کے حوالے سے جو فیصلہ دیا سپریم کورٹ نے, اس کے بعد 1 مین شو کا اختتام ہوا سپریم کورٹ میں, اور اس کے بعد ایک 3 ممبرز کمیٹی جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی اب وہی فیصلے کر رہی ہے کہ کون سا بینچ کون سا کیس کھا لگا. تو اب بہتری آئی ہے. اچھا, اگر آپ دیکھیں تو پچھلے سال کو 2023 کو اگر ڈیوائیڈ کریں 2 حصوں میں, تو اگر آپ جون کے بعد آنورڈ دیکھیں یا جولائی کے بعد آپ دیکھیں آگے, تو پھر آپ اکنامک سٹیبلٹی کی طرف بھی آپ کا قدم جو ہے وہ بڑھتے جا رہے ہیں. تو معاشی اعتبار سے بھی کچھ بہتری ہوئی ہے. اسی سال کے اندر SIFC کا جو پلان ہے اس کو بھی انیشیٹ کیا گیا ہے. تو مجموعی طور کے اوپر ڈالر کی قیمت بھی آپ دیکھیں کہ خاصا 60-70 روپے کے لیکن ابھی منزل نہیں آئی حسن ایوب, ہم نے منزل کی طرف بھی جانا ہے. تو منزل تو نہیں ہے, یہ تو بسم اللہ ہے, یہ سب میں سے بیسیکلی. ٹھیک ہے. اچھا جی, 2023 میں حسن ایوب کے لیے بسم اللہ ہوئی ہے. میں ذرا جلدی سے پوچھ لوں آپ تینوں سے ہی کہ آپ کے خیال میں نیو ایئر ریزولوشن پاکستان کی سیاسی ایلیٹ کی کیا ہونی چاہیے؟ کرن, اگر آپ سے میں پوچھوں 2 لائنوں میں بتائیں کہ کیا نیو ایئر ریزولوشن آپ چاہتی ہیں کہ پاکستان کی تمام پولیٹیکل جو سیاسی اشرافیہ ساری کی ساری وہی کہے گی یہ ہماری نئے سال کی قرارداد ہے کہ ہم نے یہ غلطی نہیں کرنی؟ استحکام ہونا چاہیے. استحکام کی بات کر رہی ہوں. استحکام پارٹی کی بات تو نہیں کر رہی. استحکام ایگزیکٹلی, میں نے اسی لیے ذرا کلیئرٹی کے ساتھ کہا کہ استحکام ہونا چاہیے. پارٹی کا بھی کہہ سکتی ہیں, کیونکہ جزاک اللہ جی, تھینک یو, ان کو اجازت ہے جی, مجھے اجازت ہے. استحکام ہونا چاہیے, اور مجھے لگتا ہے کہ سیاسی جماعتیں اس لائن کو اگر ٹو کر لیں کہ جو غلطیاں ہمارے ساتھ ہو گئیں پچھلی, وہ ہم اگلوں کے ساتھ دہرانے کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے, اپنا کندھا پیش کرنے کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے, تو مجھے لگتا ہے کہ شاید ایک وے فارورڈ ہو سکتا ہے, ایک راستہ مل سکتا ہے. لیکن اگر وہی غلطیاں جو 2018 میں کسی اور کا کندھا ہوا کرتا تھا اور کسی اور کی گردن ہوا کرتی تھی, اور اس بار کسی اور کے کندھے ہیں اور کسی اور کی گردنیں ہیں, تو اگر یہ غلطیاں دوبارہ نہ ہوں, اور جو ہماری پولیٹیکل اشرافیہ ہے وہ یہ سوچ لے کہ ہم نے اپنی سیاست کرنی ہے اور یہ والی سیاست نہیں کرنی جو سالہ سال سے ہمارے پاس ہوتی آ رہی ہیں, تو شاید کچھ بہتری ہو سکتی ہے. سارے مل کے سوچ لیں, سارے مل کر سوچ لیں, لیکن ابھی مجھے لگتا نہیں ہے. ابھی شاید اس
میچورٹی کے لیے بہت وقت درکار ہے. جو بلاول صاحب کہتے ہیں نا کہ 30 سال پیچھے لے کر چلے گئے ہمیں, تو وہ شاید صحیح کہتے ہیں. حسن, کیا نیو ایئر ریزولوشن آپ چاہتے ہیں سیاسی جماعتوں کے قائدین سے, 70 سال والوں سے بھی اور 40 کے نیچے والوں سے بھی؟ دیکھیں, فوکس ہو پاکستان, فوکس ہو پاکستان کی ترقی, فوکس ہو لوگوں کی اوپر جو مہنگائی کا بوجھ ہے اس کو کم کرنے کے حوالے سے تمام لوگوں کو ملنا چاہیے, بیٹھنا چاہیے اور یہ اس عزم کا اظہار کرنا چاہیے اور عملی اقدامات کرنے چاہیے کہ پاکستان کا جو عام آدمی ہے اس کی جو اس ٹائم فائنینشیل جو کنڈیشنز ہیں یا اس کی جو لیونگ ہے اس کو بہتر بنایا جا سکے. اور اپنے آپ کو جو ہے نوازنے سے بہتر ہے کہ آپ عوام کو نواز کے ایک دفعہ دیکھیں تو صحیح, پھر یہ پاکستان کی قوم بھی آپ سے محبت کرے گی اور جو بھی سنسیئرٹی کے ساتھ قوم کی خدمت کرے گا اس کے لیے یعنی مستقبل بھی اس کا روشن ہوگا اور اللہ کی مدد بھی اس کے لیے ہوگی. تو سال کا اختتام ہو یا سال کا آغاز ہو, دونوں صورتوں کے اندر ہماری لیڈرشپ کو, جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہیں, پاکستان کی فلاح کے حوالے سے ان میں تمام میں اتفاق ہونا چاہیے, ان تمام کو کندھے سے کندھا جوڑ کر آگے بڑھنا چاہیے اور یہ سیاسی جو آپس میں جو یہ انتخابات کے بعد جو کشمکش ہے اس کو ختم کرتے ہوئے ایک دوسرے کو گلے سے لگا کر ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالنا چاہیے. اچھا, حسن ایوب صاحب کا آدھے سے زیادہ جو ریزولوشن ہے نا نیو ایئر, وہ بیسکلی منشور ہوتی ہے سیاسی جماعتوں کے, لیکن عمل درآمد اس پر کچھ بھی نہیں ہوتا. ایسا ہی ہے. سو خواہش کا اظہار ہے, خواہش کے اوپر احتجاج تو خیر ایک مسئلہ ہے. میں کہہ رہی ہوں کہ یہ لوگوں کی جو ہے نا وہ منشور ضرور ہوتے ہیں لیکن عمل درآمد نہیں ہوتا. اللہ کرے عمل ہو جائے. اچھا جی, دعا ہے جی, دعا ہم یہاں بیٹھ کے جو ہے وہ, میں مولوی تو نہیں ہوں لیکن گناہگار آدمی ہو سکتا ہے, اللہ میری دعائی قبول کر لے. اجتماعی دعا ہو رہی ہے یہاں پہ. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. نیو ریزولوشن سیاسی جماعتوں کی کیا ہونی چاہیے, پھر اپنے مہمانوں کی نیو ریزولوشن بھی ہم پوچھیں گے بریک کے بعد. جی ہمارے ساتھ رہیے. جی پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی زیغم صاحب, آپ پہلے بتائیے کہ سیاسی جماعتوں کے لیے کیا نیو ریزولوشن سجیسٹ کرتے ہیں آپ؟ ہو سکتا ہے کسی کے دل میں ہماری بات گھر کر جائے, اثر کر جائے. سیاسی جماعتوں کے لیے نہیں, پوری پاکستان کی اشرافیہ کے لیے, جس میں غیر منتخب لوگ بھی شامل ہیں, سیاسی اشرافیہ بھی شامل ہیں, ہم لوگ جو بولنے والے, سوچنے والے, آواز اٹھانے والے لوگ ہم بھی شامل ہیں. سب کے لیے ایک لفظ, اور وہ لفظ ہے شمولیت, انکلوسیوٹی. پاکستان کے تمام مسئلے کو آپ ایک لفظ میں ڈال سکتے ہیں اور اس کے تمام حل کو بھی آپ اس ایک لفظ میں ڈال سکتے ہیں. جمہوری لحاظ سے شمولیت کا مطلب یہ ہے کہ جمہوری جو ہماری طاقتیں ہیں, سیاسی جماعتیں ہیں, یہ 10,000 منتخب حکومتوں کا گلا گھونٹتی ہیں اور 5 منتخب حکومتیں رکھنا چاہتی ہیں. میں لوکل گورنمنٹس کی بات کر رہا ہوں, عوام کو شامل نہیں کرتی. ذاتی ملکیتیں انہوں نے پولیٹیکل پارٹیز نے بنایا ہوا ہے اپنی پارٹیز کو, اور خاندانی ملکیتیں بنایا ہوا ہے. ووٹرز کو, سپورٹرز کو, ان کی اپنی خاطر جان دینے والوں کو شمولیت سے باہر کیا ہوا ہے. تو سیاسی جماعتوں کے اندر جمہوریت اور ایسی پولیٹیکل سسٹم جو انکلوسیو ہو, جس میں شمولیت ہو. سماجی طور پر شمولیت کا مطلب یہ ہے کہ 2.5 کروڑ بچے جو سڑکوں پہ پھر رہے ہیں ان کو سکولوں میں ہونا چاہیے, لوگوں کو صحت ملنی چاہیے, لوگوں کو تعلیم ملنی چاہیے, سماجی مساوات اور سماجی ترقی ملنی چاہیے, اور انصاف ملنا چاہیے. اور تیسری بات انصاف ملنا چاہیے, اور تیسری بات معاشی طور پر شمولیت. کہ یہ جو پاکستان کی الیٹسٹ اکانومی ہے, یہ جو پلاٹوں کی اکانومی ہے, یہ جو شوگر ملوں کی اکانومی ہے, یہ جو مراعات کی اکانومی ہے, جو دنیا کے تمام اکانومسٹ کہہ رہے ہیں, ادارے کہہ رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں, اس کو ایک شمولیت والی معیشت میں ہونا چاہیے, ورنہ معیشت بھی ترقی نہیں کرے گی. ایسی ترقی جس میں لوگ شامل ہوں. اور اگر پچھلی باتیں کی جائیں گی تو پھر معاشی ترقی بھی آئے گی. جب سیاسی طور پر شمولیت ہوتی ہے تو پھر معاشی طور پر بھی شمولیت آتی ہے, جب معاشی طور پر شمولیت ہوتی ہے تو سیاسی طور پر بھی آتی ہے. یہ دونوں آپس میں لنک ہیں. اس پر ہمیں دباؤ ڈالنا چاہیے, زور ڈالنا چاہیے اور ان کو مجبور کرنا چاہیے, کیونکہ ان لوگوں کی مراعات, ان کے مفادات اس بات سے وابستہ ہیں کہ پاکستان میں شمولیت نہ ہو. اور کوئی بھی ایلیٹ خود سے نہیں حصہ دیتی, دوسروں کو حصہ لینا پڑتا ہے. میرا پیغام ہے سیاسی ورکرز کو اپنی پارٹیوں کے اندر رہتے ہوئے اپنا حصہ مانگنا سیکھیں. وہ ہماری تو بدقسمتی ہے زیغم صاحب. میں تو پچھلا پورا سال کہتی رہی کہ پاکستان میں اب اس طرح کی کوئی عوامی تحریک ہے نہیں. جیسے ساری دنیا میں اس طرح کے حالات میں عوامی تحریکیں پھوٹ پڑتی ہیں, لیکن ہمارے اللہ کے فضل سے نہیں ہے بالکل بھی. میں تنزیلہ اس سے بہت کم درجے کی بات کہہ رہا ہوں, میں اس سے کم درجے کی بات کہہ رہا ہوں کہ جو پارٹی میں موجود ہیں, مسلم لیگ نواز کے اندر کے لوگ کیوں نہیں کہتے کہ بابا جی
یہ ایک گھر کی پارٹی نہیں ہے, یہ 2 کروڑ ووٹرز کی پارٹی ہے, کشمیری بابا جی فیملی نہیں کی ہے, پارٹی باؤ نہیں جی ہے. ہے. ہمیں زیگب شامل صاحب کرو, باؤ جی کہہ لیجئے, ہمیں سب کو شامل کرو. پی ٹی آئی کے ورکرز کیوں نہیں کہتے کہ کپتان صاحب آپ ہمارے مالک نہیں ہیں, آپ ہمارے لیڈر ہیں. زیغم صاحب اپنے ہاتھ پاؤں چھوڑ دیتے ہیں, کہتے ہیں کہ ہم ان کے سامنے کھڑے ہی نہیں ہو سکتے. جب ان سے سوال کیا جائے اور اتنی بلاول کے خوشامد آگے کیوں ہوتی نہیں کھڑے ہے, ہو رہے ہیں. اتنی خوشامد, چاہے پیپلز پارٹی اٹھا لیں, جے یو ایف اے اٹھا لیں, پی ٹی اے اٹھا لیں, جو لیڈر کی خوشامد کرتے ہیں ہمارے لوگ, اور یہ بات کہتے ہیں کہ نیو ایئر ریزولوشن یہ ہونی چاہیے ہماری قوم کی کہ ہم بڑے آدمی کی خوشامد کو ترک کریں. یعنی ہر آدمی, یعنی اپنے آفیسز سے لے کر آپ سیاسی جماعتوں میں چلے جائیں تو بڑے عہدے پر موجود شخص ہے یا خاتون ہے, اس کی خوشامد ہوتی ہے اور حسن یہ تو ہمارا اجتماعی مسئلہ ہو گیا. میں اس دن بھی کہیں بات کری تھی کہ پہلے چند لوگ کرپشن کرتے تھے نا تو آپ کو پتہ چل جاتا تھا. اب جو اتنے زیادہ لوگ کرپشن کرتے ہیں, جو چند نہیں کرتے وہ نظر نہیں آتے. پہلے چند لوگ جھوٹ بولتے تھے, سچ میں وہ جھوٹ نظر آتا تھا کہ جھوٹ. اب اتنا جھوٹ بولا جاتا ہے کہ سچے بالکل سائٹ پہ ہیں اور جھوٹ کا راج ہے پورے ملک میں. لیکن میں ذرا کوئکلی پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہوئے چاہتی ہوں کہ کچھ آپ لوگوں کی اپنی جو نیو ریزولوشنز ہیں اس پہ بھی بات کر لیجیے. تو کرن کی نیو ریزولوشن ہوتی ہے, کوئی ڈائری شائری لکھتی ہیں, کچھ کہتی ہیں کہ نہیں میں نے 2023 میں کیا سوچا تھا جو کیا 2023 میں یا نہیں کیا, کوئی ایسا کام, کوئی ایسا اپنی ذاتی زندگی میں, پروفیشنل لائف میں ایسا کچھ خاص جم جاؤں گی, کچھ ایسا کچھ نہیں, ایسا کچھ نہیں سوچا تھا. ایک چیز ہے جو 2022 سے پہلے تک, کیونکہ ہمارے پاس ایک مسئلہ ہے کہ ہر کوئی اپنا سچ سننا چاہتا ہے اور اپنے سچ کو پسند کرتا ہے. تو جب ٹی وی پہ بیٹھ کے میرے آپ جیسے لوگوں کی ایک اپنی ذمہ داری ہوتی ہے, اور جب ہم ٹی وی پہ بیٹھ کے وہ سچ کہتے ہیں جو شاید کسی ایک کو اچھا نہ لگ رہا ہو کیونکہ وہ اس کا سچ نہیں ہوتا, تو پھر آپ کو بڑی برے طریقے سے ٹرول کیا جاتا ہے. تو 2023 میں ایک تھاٹ پروسیس ہوا تھا تھوڑا سا کہ شاید اس پرسیپشن کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. لیکن پھر میں نے سوچا کہ کیوں, میں نے تو اپنا سچ کہنا ہے نا, تو انشاءاللہ آگے بھی یہی ریزولوشن ہے اور مقصد بھی یہی ہے کہ اسی طرح سے آگے بڑھنا ہے. ٹرولنگ ہوتی ہے, گالیاں پڑتی ہیں, کچھ بھی ہوتا ہے, ہم نے تو اپنا سچ بولتے رہنا ہے. بولتے ہیں حسن صاحب آپ سے پوچھنے لگے تھے سر, آپ مرد حضرات کو پھر بھی اس لیول پہ جا کے گالیاں نہیں پڑتی جو خواتین کو برداشت کرنی پڑتی ہے. خواتین کے تو ظاہر بچوں کو برداشت کرنی پڑتی ہے. خواتین کی دیتی ہے نا, ان کی جو عزیز ہوتی ہیں, بہن, ماں, بالکل ایسا ہی ہے. گالیاں تو انہیں کی پڑتی ہیں. لیکن عورتوں پہ تو آپ کو پتہ ہے کہ فوراً ان کے کردار پہ حملہ کرنا. بحیثیت خاتون ہم سافٹ ٹارگٹ اسی لیے ہوتے ہیں نا کہ ہمارے کنٹینٹ پہ, ہمارے کنڈکٹ پہ کوئی بات نہیں کرتا. جو بھی بات کرتا ہے وہ ہمارے کردار پہ بات کرتا ہے, کیونکہ شاید کنڈکٹ پہ بات کرنے کی بات رہتی نہیں ہے سامنے والے. حسن آپ کا نیو ریزولوشن بتائیں اپنا. دیکھیے جی, میں ہر رمضان میں, یہ آج کی بات نہیں ہے, اس مرتبہ نہیں ہے, جب بھی رمضان المبارک آتا ہے میں عہد کرتا ہوں کہ میں گناہ نہیں کروں گا, فلاں برائی نہیں کروں گا, فلاں برائی نہیں کروں گا. لیکن گناہ گار ہوں, انسان ہوں, دوبارہ وہ برائیاں ریپیٹ کرتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس رمضان سے پہلے مجھے توفیق دے کہ میں دوبارہ جو میں نے آپ سے عہد کی ہیں, میں اپنے ان عہد کو وفا کروں, ان پر قائم رہوں. اور اگر میرے سے جو غلطیاں کوتاہیاں گناہ ہوئے ہیں دانستہ غیر دانستہ, اللہ تعالیٰ ان کو معاف کرے. لیکن میں ہمیشہ وعدہ کرتا ہوں اللہ سے اور پھر اس پر قائم نہیں رہتا. یہ ہے بالکل, یہ کہہ رہے تھے میں مولوی نہیں ہوں, مولوی والی ساری آج انہوں نے گفتگو کر دی. زیغم صاحب آپ کا نیو ریزولوشن ہوتا ہے کوئی نہیں ہوتا؟ جی کیوں نہیں, بالکل ہوتے ہیں. آدھا تو چلے کرن والا ہے, میں اس کو نہیں دہراؤں گا ایز پروفیشنل. لیکن میں آپ کو ایک اضافہ کروں گا کہ پاکستان کے لیے اس سال میرا ریزولوشن کیا ہے. میرے خیال میں پاکستان کے آگے بڑھنے کا راستہ یہ ہے کہ جن لوگوں کے پاس تعلیم نہیں ہے ان بچوں کو اچھی تعلیم ملے. تو میں نے دیکھا ہے پاکستان کا ایک ادارہ ہے سٹیزن فاؤنڈیشن, جو غریبوں کے بچوں کو اس طرح کی تعلیم دیتا ہے جس طرح کی تعلیم پرائیویٹ سکولوں میں دی جاتی ہے. کوالٹی ایجوکیشن ٹو پور پیپل ان پور ایریاز. ایک بچے کو پڑھانے کا ایک سال خرچہ آتا ہے 32,000 تقریباً. تو میں خود تو وہ پے کروں گا, لیکن میں اس سال میں کوشش کروں گا کہ کم از کم 100 دوست میرے علاوہ 99 جو ہیں, یعنی 100واں میں, وہ بھی اس کے حصے دار بنے اور سٹیزن فاؤنڈیشن کی مدد کریں کہ وہ ان بچوں کو پڑھا سکے. یو آر آلسو انوائٹڈ. بالکل, میں نے انویٹیشن نوٹ کر لی اور انشاءاللہ اس پہ ہم کنٹریبیوٹ بھی کریں گے. جو ایک اور چیز میں آپ لوگوں سے جاننا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ 2023 میں کچھ بہت ابھر کر ستارے سامنے آئے, اور کچھ لوگ تو خیر ایسے تھے جو رات کو سوئے اور صبح جب اٹھے تو ان کو وزارت کی پیشکش ہوئی اور ان کے پاس تو شیروانی بھی نہیں تھی, ان کو علم اٹھانا پڑا. کوئی ایسا ستارہ جو کرن آپ کو لگتا ہے کہ جو 2023 میں کوئی آؤٹ کلاس کسی نے کیا ہو, کہ بہت برے حالات میں بہت اچھا پرفارم کیا ہو کسی شخصیت نے, چاہے وہ سیاسی؟ حدیقہ کیانی.
हदीका कियानी को बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है इस बात का कि वो एक खातून होते हुए उन्होंने वहाँ पर जो सैलाब ज़दगान के लिए घर बनाया और ख़ामोशी के साथ, और मेहनत यही होती है कि वो खुद चीखती है, खुद पुकारती है, फिर ज़ोरदार आवाज़ के साथ, और ये हदीका कियानी ने किया था, उनका क्रेडिट है। और आई थिंक सो मुझे लगता है कि वो एक ऐसी मशअल राह और वो एक इस तरह की खातून है कि हम जैसे लोगों को उन्हें फॉलो करना चाहिए कि हर चीज़ को बताने की ज़रूरत नहीं होती, कामयाबी फिर खुद ही बहुत ज़्यादा शोर मचाती है। और उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त एक्चुअली बहुत ज़बरदस्त बहुत खूबसूरत घर बनाए और सैकड़ों की तादाद में एक्चुअली उन्होंने घर बनाए, जो बेसिकली हमारे पॉलिटिशियंस को करना चाहिए था, लेकिन हदीका कियानी कुछ ना कुछ पॉलिटिशियंस ने भी बेचारों ने किया है, लेकिन हदीका जाहिर बात है एक रोल मॉडल के तौर पे उभरी। हसन, आप किससे इम्प्रेस हुए 2023 में, क्योंकि बहुत ज़्यादा एक क्या कहना चाहिए क्राइसिस का साल था, 9 मई हो गया, मीडिया हर एक चीज़ इतनी कंफ्यूज, इतनी ब्लर थी कि समझ नहीं आ रही थी ना कि किसको क्या कहना है, किसको क्या नहीं कहना। देखिए, इम्प्रेस वगैरह तो ऐसा कोई किसी ने को हमारे यहाँ उतनी बड़ी कामयाबी हासिल नहीं की। मैं अगर किसी से इम्प्रेस हुआ हूँ, 2 स्पीचेस थी, एक में तो आप मेरे साथ थी, जो SIFC वाली स्पीच थी, आपने सुनी थी? जी जी सुनी थी। आप मुझे भी सवाब में शामिल करें। किन की बात कर रहा हूँ? आसिम मुनीर साहब की बात करें, चीफ ऑफ आर्मी। अच्छा, लेकिन मुझे अफसोस इस बात का हुआ कि वो स्पीच जो है वो उन्होंने नशर नहीं की। मैंने तो ISPR को रिक्वेस्ट भी किया कि मैंने कहा एक दफ़ा वो जो खिताब था उनका फार्मर से, ये तो ये 4 दिन पहले किया उन्होंने, उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो उससे पहले खिताब था। मतलब मैंने ज़िंदगी में कभी ऐसा खिताब नहीं सुना है, इतना जानदार खिताब था, लेकिन वो उन्होंने क्यों नहीं रिलीज़ किया? वैसे वो इसलिए कि बस मैं और आप इम्प्रेस हो और बाकी कोई ना हो। नहीं, लेकिन वैसे खिताब कैसा था? मतलब वो इतना अच्छा खिताब तो मैंने ज़िंदगी में, यानी और प्रॉब्लम ये है कि हम माजी में आर्मी चीफ साहिबान की इतनी खुशामद कर चुके हैं कि इतनी बेजा उनके हर काम को जो है उनके मौक़िफ़ को असूली मौक़िफ़ कहते रहे, हम क्या क्या करते रहे, तो अब किसी की जो ड्यू जो है उसकी एक तारीफ़ करनी बनती है, वो करते हुए भी मुझे शर्म आ रही होती है कि यार ये कहेंगे चापलूसी कर रहा है। तो दूसरे किससे आप इम्प्रेस हुए? अगर आप मुझे इजाज़त है ना, आप कंप्लीट करें, तो मैंने सिर्फ इसके अंदर एक इजाफा और करना है। हम सारी दुनिया की बात करते हैं, हम पाकिस्तान के दीगर मसाइल की बात करते हैं, लेकिन अफसोस के साथ हम अपने लोगों की बात नहीं करते, अपनी इंडस्ट्री की बात नहीं करते, अपने वर्कर्स की बात नहीं करते, जो हमारे साथ फील्ड में रिपोर्टर्स होते हैं, जो कैमरामैन होते हैं, जो दीगर लोग होते हैं, मीडिया चैनल्स के लोग। तो उसमें मुझे ऐसा लगता है कि मेरा एक इदारा जिसमें मैं काम करती हूँ, उनकी तरफ से जो अपने एम्प्लॉइज़ के लिए किया गया, आई थिंक सो वो भी इंसेंटिव दिए गए 10% का, ऐसे वक्त में कि जब शदीद तरीन महंगाई थी, जब बेरोज़गारी बढ़ रही थी, जब लोगों को इदारों से निकाला जा रहा था। उस वक्त समर टीवी वो वाहिद इदारा था जो लोगों की सैलरीज को बढ़ा रहा था, इंक्रीमेंट्स दे रहा था, इंसेंटिव दे रहा था। 50,000 कर दी सैलरी उन्होंने, 50,000 रुपीस मिनिमम वेज जो है सैलरी है वो 50,000 दे रहे हैं। पाकिस्तान में कुछ अच्छा भी हो रहा है, बेहतरीन काम हो रहा है। हसन, दूसरा किससे आप इंप्रेस हुए, जल्दी से बता दें, मैंने जैगम साहब से भी पूछना है। नहीं, दूसरा मैं इंप्रेस नहीं हुआ। दूसरा मैं ये चाह रहा हूँ कि मेरी एक मतलब फूफी लगती है रिश्ते में, आई वाज़न्ट अवेयर कि वो ये काम कर रही हैं। हमने तो जुमरत खान साहब को देखा था, लेकिन जब देखा तो वो जुमरत खान का आधे से ज़्यादा काम वो खुद संभाला हुआ है, लड़कियों का भी और लड़कों का भी। तो आई वॉज रियली इम्प्रेस्ड, और वो मैंने कभी देखा नहीं, उनको पता नहीं था कि ये काम कर रही हैं वो ना। तो मुझे भी 2-3 साल बाद पता लगा कि वो सुबह से लेके शाम तक स्वीट होम्स में जा रही हैं और मुख्तलिफ लोगों को पकड़ कर कहती हैं कि डोनेशन दो। तो वो सिवाय मेरे जितने कज़न्स हैं, वो हर एक को हर दूसरे महीने पकड़ती हैं, उनसे 2-2, 3-3 लाख रुपए लेकर कहती हैं कि ये गरीब बच्चों के और बच्चियों के लिए पैसे हैं। और व्हाट शी इज़ डूइंग, मतलब फ्रॉम द पास्ट 2 years। और मेरा ख्याल है इन तमाम एफर्ट्स को कैपिटलाइज करने की ज़रूरत है पाकिस्तान में। हाँ, हमारे पास लोग तो बहुत अच्छे हैं। जी जैगम साहब। बिल्कुल, ज़मरुद खान का नाम आया तो मैं भी उनको सलाम पेश करता हूँ। देखिए, सियासत छोड़कर उस बंदे ने एक फ़कीरी का रास्ता अख्तियार किया है। सर, मेरी फूफी भी शामिल है साथ उनके, बहुत सारे फकीर शामिल हैं। उनको भी सलाम पेश करता हूँ। जी, ज़ाहिर है ये अकेला काम तो नहीं होता, वो भी कर रहे हैं तो एक इदारे के तौर पर कर रहे हैं। मेरा ख्याल है इस साल पूरी कौम को चाहत फ़तेह अली खान ने बहुत मुतासिर किया। और आपको भी ज़्यादा किया जैगम भाई, लगता है ऐसे ही है। देखिए, चाहत फ़तेह अली खान सिंबलाइज इस बात को करता है कि इतना नेगेटिव माहौल है कि हमने हीरोज़ की और जेन्युइन लोगों की उम्मीद ही छोड़ दी है। अब हम समझते हैं कि फेक्स ही जो हैं वो सेलिब्रेट करने के काबिल हैं, और फेक्स को ही हम हंस लें और उन्हीं को सेलिब्रेट कर लें और उन्हीं को ही हीरो बना। अच्छा, वक्त मेरे पास बिल्कुल ख़त्म हो गया, लेकिन मैं फिर भी एक सवाल को रेजिस्ट नहीं कर पा रही। कुछ लोगों ने सियासत को खैराबाद कह दिया 2023 में, कोई बड़ा लॉस आपके ख्याल में जैगम साहब, एक नाम जो आपको लगता है कि लॉस है सियासत से जाना उनका? मैं समझता हूँ एक भी सियासी वर्कर, सियासी एक्टिविस्ट का जाना लॉस होता है, ख़ास तौर पर अगर कोई दबाव की वजह से जाए, कोर्शन के माहौल की वजह से जाए। हमें सियासत में मजीद लोगों की जरूरत है। नहीं, मेरे ख्याल के मुताबिक अच्छी छांटी हुई है। वो लोग एक सोसाइटी के अंदर वैसे वो भी फोर्स किए गए थे,
جن لوگوں نے خیر آباد کی ہے. دیکھیں ایک وہ یعنی میں آپ کو بتاؤں کہ ایک ایسا کوئی پولیٹیکل ورکر ہو جو گراس روٹ سے محنت کر کے اوپر آیا ہو, جس نے اسٹوڈنٹ یونین میں بھی کام کیا ہو, جس نے پھر آگے سے یعنی یونین کونسل کے الیکشن بھی لڑے ہوں, تو ایسے لوگ تھے نہیں. ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں اچھی چھانٹی ہوگی. کرن آپ کو کوئی لگا کوئی ایسا؟ نہیں, میں اگری کرتی ہوں, میں حسن ایوب کی بات سے بالکل اگری کرتی ہوں. پیراشوٹرز تھے, آئے, وہ آیا, چھایا اور چلا گیا. گڈ ریڈنس. تو ہاں وہ والی چیز ہو گئی. تو کوئی ایسا سچ مجھے تو بڑا لاس نظر نہیں آیا. بہت شکریہ کرن ناز صاحبہ, زاغم خان صاحب, حسن ایوب صاحب, گفتگو آپ نے سنی جی. آپ سب کو نیا سال مبارک ہو. اللہ تعالیٰ اس نئے سال کو ہماری زندگیوں میں, ذاتی زندگیوں میں, قومی زندگی میں, عالمی زندگی میں برکتوں, خوشیوں اور کامیابیوں کا سال بنائے, اور ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اپنے اس ملک کی بہتری کے لیے کام کرتے رہیں. اور ہماری جو سیکیورٹی فورسز ہیں, جس طریقے سے وہ ٹیررزم کا سامنا کر رہی ہیں, جیسے اس کا مقابلہ کر رہی ہیں, جیسے وہ جنگ لڑ رہی ہیں, وہ ہماری سپورٹ کے بغیر یہ جنگ لڑنا اور جیتنا ممکن نہیں ہے. سو ہمیں ان کی بھی سپورٹ جاری رکھنی چاہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.